अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख और प्रोग्राम में हमने बात करनी है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अब से कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान की एक बड़ी सियासी जमात के लीडर इमरान खान पर कुछ इल्ज़ामात लगाए हैं और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में दीगर बातें थी उसके ऊपर अपने तजियाकारों का रद्द अमल जानेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं, गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी साहब ने जो बात की है उसकी लम्हा फ़िक्रिया है वो एक। तो हुआ कुछ यूँ कि साबिक DG FIA बशीर मेमन के PM हाउस के बाथरूम में आज़म खान की जानिब से बंद किए जाने के वाक़े के ऊपर रद्द अमल दे रहे थे फवाद चौधरी एक प्रोग्राम में, और फवाद चौधरी ने पख्तूनों से मुतल्लिक इंतहाई नामुनासिब, इंतहाई नाजेबा जुमले कहे। वैसे जुमले हैं कि हम उनको दोहरा भी नहीं सकते हैं। अब इन रिमार्क्स की शदीद मजम्मत की जा रही है सभी की तरफ से। वैसे तो ये कोई वन ऑफ वाक़या नहीं है या पहली बार नहीं है कि फवाद चौधरी साहब काबिल एतराज़ बात कर रहे हैं, लेकिन इस दफ़ा ऐसी नामुनासिब बात कही है उन्होंने कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर से आवाज़ें उठने शुरू हो गई हैं और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान हैं वो ये कहने पर मजबूर हो गए हैं कि फवाद चौधरी साहब कैसे इस तरह की बात कर सकते हैं, हाउ कैन यू गेट अवे विद इट। हिशाम इनामुल्लाह को ही ले लें, उन्होंने आज ट्वीट की और उन्होंने कहा कि जी फवाद चौधरी साहब पठानों से मुतल्लिक ऐसी सोच रखते हुए कैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बने, उन्हें माफ़ी मांगनी चाहिए। कंडेम किया तैमूर खान झगड़ा साहब ने भी फवाद चौधरी के इन रिमार्क्स को। अब यहाँ पर सवाल ये बनता है कि मुतालबा किया जा रहा है फवाद चौधरी साहब से माफ़ी मांगने का, क्या फवाद चौधरी साहब माफ़ी मांगेंगे? और फिर हम जनरली भी ज़रा गौर करेंगे कि पाकिस्तान सियासी जमातें हैं और पाकिस्तान के सो कॉल्ड सियासी रहनुमा हैं, वो किस डगर चल पड़े हैं कि एक के बाद एक काबिल एतराज़ और बिल्कुल गैर मोहतात बयानात देते चले आ रहे हैं। तो बुनियादी सवाल यही फवाद चौधरी के ऊपर जो उन्हें जुमले कहे हैं कि फवाद चौधरी अपने जुमलों पर बयान पर माफ़ी मांगेंगे हाँ या नहीं। इसके लिए आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं इरशाद भट्टी साहब, हफीजुल्लाह नियाजी साहब, बेनज़ीर शाह साहिबा, महमद सरफराज साहिबा और मज़हर अब्बास साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। बेनज़ीर, सबसे पहले आपकी इसके ऊपर राय जानना चाहूँगी। बुनियादी सवाल का तो आप जवाब देंगी, क्या समझती हैं कि फवाद चौधरी माफ़ी मांगेंगे या नहीं, लेकिन फिर ये भी सोचने पर इंसान मजबूर हो जाता है कि ये जो पब्लिक आइकॉन्स हैं जिनको लोग फॉलो करते हैं, ये टीवी पे बैठ के एक के बाद एक किस तरह से इस तरह की चीज़ें बोलते हैं और फिर कोई उसके ऊपर रिएक्ट भी नहीं करते या नादिम भी नज़र नहीं आते। देखिए लीना, आपने जैसे कहा कि वो ये पहली बार नहीं है कि उन्होंने इस किस्म का बयान दिया है, एंड ही ऑलवेज गेट्स अवे विद इट, क्योंकि उनको पता है कि वो किसी के बारे में कुछ भी कह सकते हैं और आगे से कुछ भी नहीं होगा। ना पार्टी से शो कॉज नोटिस आएगा, ना जो ये एंकर हैं, टीवी एंकर्स हैं, उनको अपने शो पे बुलाना बंद करेंगे, ना ही सहाफ़ी जो हैं वो उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो बॉयकॉट करेंगे। तो इसलिए ही नोज़ ही कैन गेट अवे विद इट, इसलिए वो इस किस्म की बातें करते रहे हैं और करते रहेंगे। पिछले साल मैं आपको याद दिलाऊँ कि उन्होंने इसी किस्म की एक बात की थी जब उन्होंने ट्वीट की। उस वक्त बलोच माएँ जो थीं, अगर आपको याद हो, वो इस्लामाबाद में एहतजाज कर रही थीं अपने प्यारों के बारे में जो पता नहीं कितने सालों से लापता थे। और फवाद चौधरी साहब को लगा कि ये एक बहुत अच्छा मौका है ट्वीट करने का कि ये जो माएँ हैं बलूचिस्तान से, ये तो पंजाब में बड़े आराम से एहतजाज कर सकती हैं, लेकिन उन माओं का क्या जिनके जो बच्चे हैं वो पंजाब से जाते हैं, उनका शनाख्ती कार्ड देख के उनको कत्ल कर दिया जाता है। अब आप मुझे बताएं अलीना, ये कोई बात है करने वाली? ये कोई बात है? कोई लिंक बनता है उन बलोच माओं का उन दहशत गर्दों के साथ? एक ऐसी माएँ और बलोच बाप, बलोच बेटे, बलोच बहनें जो पता नहीं कितने सालों से एहतजाज कर रही हैं, उनकी वैसी कोई नहीं सुनता। लेकिन फवाद चौधरी साहब को लगा कि नहीं, ये बड़ा अच्छा मौका है इस तरह की ट्वीट करने का। देखिए, बड़ी सिंपल सी बात है अलीना, मैसेज क्या जाता है? दो पंजाबी, मैं ख़ुद भी पंजाबी हूँ और मुझे शर्म आती है कि इस किस्म की गुफ्तगू हो रही थी। दो पंजाबी टीवी पे बैठ के पश्तूनों के बारे में इस किस्म की बात कर रहे थे और मजाक उड़ा रहे थे। मैसेज ये जाता है कि ये नॉर्मल है, उनका मजाक उड़ाया जा सकता है टीवी पे प्राइम टाइम स्लॉट पे बैठ के, कुछ नहीं होगा, इट हैपेंस। ये है मैसेज ये है। और मुझे याद दिलाना पड़ेगा आपको कि ये इस मुल्क में अली वज़ीर के ख़िलाफ़ एक FIR ये थी कि उन्होंने कोई पश्तो का कोई शेर पढ़ा जिसमें पंजाबियों के बारे में कोई बात थी, उनके ख़िलाफ़ FIR कट गई, वो जेल गए, उनको बाद में अदालतों के चक्कर लगाने पड़े। तो मैसेज बड़ा क्लियर है, पंजाबियों के ख़िलाफ़ अगर आप कोई बात करेंगे तो आपके ख़िलाफ़ FIR कट जाएगी। सिंधियों के ख़िलाफ़ अगर आप बात करेंगे तो इट्स ओके, पश्तूनों के ख़िलाफ़ आप बात करेंगे इट्स ओके, बलोच के ख़िलाफ़ आप बात करेंगे इट्स ओके।
تو فواد چودھری صاحب کو معافی مانگنی چاہیے لیکن وہ نہیں مانگے گئے، تو پھر کوئی بھی نہیں مانگے گا، تو پھر بات تو وہی کی وہی رہ گئی. وہ اس طرح کی باتیں کرتے رہیں گے ہمارے سیاستدان اور آگے سے کوئی جو ہے ریاکشن نہیں آئے گا اور نہ ہی کوئی کانسیکوینسز ہوں گے. ٹھیک ہے، یہی چیز آگے بڑھاتے ہیں. نیائی صاحب آپ کا میں اس کے اوپر کامنٹ چاہوں گی، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا فواد چودھری صاحب معافی مانگیں گے؟ اور پھر یہ بھی بتائیے گا، جیسے ابھی بے نظیر کہہ رہی ہیں کہ نہیں مانگیں گے، تو خان صاحب کے ہوتے ہوئے کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی اس کے اوپر پوچھ گچھ نہیں ہوگی؟ لینا پہلے تو میں اس کو ایک اور زاویے سے لیتا ہوں جہاں بے نظیر صاحبہ نے جہاں کنکلوڈ کیا ہے. یہ جو لوگ حرکت کرتے ہیں یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس ممنوعہ بور کا ممنوع اسلحے کا لائسنس ہے، ان کے پاس ٹینک کا لائسنس ہے، ان کے پاس توپ کا لائسنس ہے، ان کے پاس F-16 کا لائسنس ہے، ان کے پاس غوری میزائل کا لائسنس ہے. جب لوگوں کے پاس اس طرح کے ممنوعہ بور کے لائسنس ہوتے ہیں تو اس طریقے سے وہ لوز ٹاک کرنے میں، اگر ان کی ذہنیت بھی بڑی پست ہو، بڑی چھوٹی ذہنیت ہو، بہت ہی جس کو کہنا چاہیے کہ ہر قسم کا جو گند ہے وہ ذہن سے نکلے. وہ یہ بڑا شعر، مجھے اچھا شعر یاد ہے حفیظ جلندری کا کہ خوب سے دروں دکھا دیا دہنے غلیظ نے، کچھ نہ کہا حفیظ نے ہنس دیا مسکرا دیا. دیکھیں جو اندر کا گند ہے فواد چودھری صاحب نے وہی نکالا، اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا. چند دن پہلے جو نے ٹویٹ کی تھی آپ نے دیکھا اس کی کیا زبان تھی. لگتا ہے کہ یہ بندہ پاکستان کا وزیر اطلاعات رہا ہے، لگتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے یہ اٹارنی ایٹ لا ہے، لگتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے کسی سیاسی پارٹی کا ایک مرکزی رہنما ہے. لینگویج دیکھیں. اس کے بعد مجھے تکلیف یہ ہوئی ہے کہ پرائم ٹائم ٹی وی شو کے اوپر آپ آ کے اس طرح کی گفتگو کریں اور آپ آ کے اس طرح کی غلاظت کریں. دیکھیں یہ بدقسمتی سمجھیں، کوئی یہ نہیں ہے کہ ہمارا ایک بغض یا اناد ہے عمران خان صاحب کے خلاف، لیکن خدا کا گواہ ہے کہ جو کلچر پچھلے 10 12 13 14 سال سے اور اس سے بھی کچھ پہلے چونکہ اتنا پاپولر نہیں تھا تو اس لیے عام نہیں ہوتی تھی عمران خان صاحب کی ان کے لوائقین کی باتیں. اب چونکہ ہو چکا ہے تو اس لیے ان کے منہ سے کچھ بھی نکل سکتا ہے، کسی کے لیے بھی نکل سکتا ہے اور کسی انتہا تک جا سکتا ہے. سوشل میڈیا کی جو گالی ہیں وہ تو آپ بے نظیر بیچاری بھگت چکی ہے. مدر صاحب تو جو ہے نا سینٹر فارورڈ پہ کھیلتے ہیں اور بڑی اچھی ڈربلنگ کرتے ہیں، وہ لیفٹ رائٹ ہو کے نکل جاتے ہیں، لیکن جو انہیں نہیں نکل سکتے یہ سادہ لوگ محمل جیسے، بے نظیر جیسے، ریما جیسے، اور وہ میرے پاس ویسے ایک اچھا خاصا اسٹرانگ لائسنس ہے میرے پاس ایک اور قسم کا، تو مجھے بھی بخش دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ بڑی تشویشناک بات ہے نیائی صاحب جو آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے ہوتے ہوئے، پاکستان تحریک انصاف جن کی حکومت ہے خیبر پختونخوا میں، ان کے ہوتے ہوئے فواد چودھری صاحب کی کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی، کچھ کہا نہیں جائے گا ان کو. اور آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب خود یہ جو پورا کلچر ڈیولپ ہوا ہے کہ کچھ بھی بات کریں گے تو کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی یا یو کین گیٹ اوے ود اٹ، اس کے ذمہ دار ہیں. اس کے اوپر ذرا مزید بات کرتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. جی بریک کے بعد خوش آمدید. جی ہم بات کر رہے ہیں فواد چودھری صاحب نے گزشتہ روز ٹی وی پروگرام میں پختونوں سے متعلق جو نسل پرستانہ ریمارکس دیے ہیں اس کے اوپر. بھٹی صاحب آپ کی میں اس کے اوپر رائے چاہوں گی. کیا سمجھتے ہیں سیاسی رہنما، سیاسی لیڈر جن کو عوام فالو بھی کرتی ہے، رول ماڈل کے طور پہ بھی دیکھتی ہے، یہ ایسے نامناسب اس طرح کے ریمارکس دیتے ہیں اور کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوتی، اور پھر اتنے غیر محتاط کیوں ہیں؟ اس لیے غیر محتاط ہے میڈم شیخ کہ ان کے جو بڑے ہیں وہ بھی غیر محتاط ہیں. آپ نے اوورال عمران خان صاحب کی زبان دیکھ لیں، مریم نواز صاحبہ کی زبان دیکھ لیں، اور بلاول بھٹو صاحب بھی اب جو زبان استعمال کرتے ہیں وہ دیکھ لیں، مولانا صاحب کی زبان دیکھ لیں، اور زرداری صاحب کے چند جملے جو ہیں قابل اعتراض وہ دیکھ لیں. جب یہ محتاط نہیں ہوں گے تو نیچے کیوں محتاط کوئی ہوگا؟ اور جب یہ چاہیں یہ لائک کریں گے اپنی پارٹی میں کہ ہمارے چیتوں نے، ہمارے شیروں نے کمال کا فکرہ بولا، کمال اگلے کو پچھاڑ دیا، تو پھر کیسے یہ کلچر ٹھیک ہوگا؟ مانا سوشل میڈیا نے تڑکا لگایا، مانا عمران خان صاحب کا بھی اس میں اب انہوں نے تڑکا لگایا اس کو، لیکن یہ کیا شروع سے نہیں ہو رہا تھا، سامنے نہیں آتا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ کیا کبھی مریم نواز صاحبہ نے اپنے کسی سیاستدان کو روکا ہے کہ انہوں نے دوسرے مخالف کی خواتین پر حملے کیے ہوں یا کوئی کہا ہو؟ نہیں روکا، وہ خاتون ہیں، نہیں روکا انہوں نے. اچھا اب ہم یہاں تک پہنچے کیسے؟ مسجد نبوی میں شہباز وفد کے ساتھ جو ہوا، شیری مزاری صاحبہ کا مریم نواز کے حوالے سے ٹویٹ، شیری مزاری صاحبہ کا رانا ثناء کے حوالے سے ویڈیو کلپ، فواد چودھری کے مریم اورنگزیب اور رانا ثناء کے حوالے سے ٹویٹس، اور مریم اورنگزیب صاحبہ سے لندن میں جو کچھ ہوا،
مریم اورنگزیبہ صاحبہ کی عمران خان کے حوالے سے زبان، فواد چودھری کا بشیر میمن سے کے حوالے سے مذاق، بلاول بھٹو کی عمران خان کو گالی، عمران خان کا مریم نواز کے خامند کا نام لے کر جلسے میں بات کرنا، مریم نواز کے عمران خان پر آئے روز لفظی وار، رانا ثنا کا عمران خان اور بشرا بی بی کی شادی کے حوالے سے ویڈیو کلپ آج بھی ہمارے پاس ہے، مولانا صاحب کے عمران خان کی یا پی ٹی آئی کی خواتین کے حوالے سے وفد، زرداری صاحب کا پی ٹی آئی خواتین پر حملہ، شیخ رشید کی زبان، مسلم لیگیوں کے لفظی وار، پیپلز پارٹی مولانا صاحب کے لوگوں کے لفظی حملے۔ ابھی بھی وقت ہے کہ یہ سارے جو ہیں یہ کچھ ہوش کے ناخن لیں اور یہ صورتحال کنٹرول کریں۔ اب آ جائیں فواد چودھری پہ۔ فواد چودھری کی مانا بہت حصے مزاح کمال کی ہے، ان کے اکثر جملے کمال کے ہوتے ہیں، اور ہو سکتا ہے انہوں نے یہ اس طرح نہ کہنا چاہا ہو، یا ان کو سے نکل گیا ہو، یا ان کو پتہ نہ ہو کہ اس کا یہ مطلب بھی نکل سکتا ہے، مگر ان کے جملوں میں اب تلخی اور نفرت آتی جا رہی ہے۔ تو کاشف عباسی کے شو میں بھی کئی مرتبہ جاتا ہوں، وہ اکثر ٹوک دیتے ہیں، اکثر کہہ دیتے ہیں کہ نہ کریں، یہ جملہ ٹھیک نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں۔ مجھے یہ بھی ہے کہ انہوں نے اس پہ بریک پہ واپس آنے کے بعد کہنا چاہیے تھا۔ فواد چودھری صاحب کو میرے خیال سے معذرت کر لینی چاہیے۔ معذرت یا معافی سے انسان بڑا ہو جاتا ہے، معافی مانگنے والے بڑے لوگ ہوتے ہیں، وہ بہت بڑے لوگ ہیں، لیکن ہمارے یہاں کلچر یہ ہے کہ عمران خان زیبا صاحبہ کی کوئی خلاف بات کرے تو مذاق، وہ عدالت میں چلے جائیں اور معذرت کر لیں تو مذاق، یعنی ہم کسی کو رستہ ہی نہیں دیتے۔ آخر پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ساروں کو سنانا چاہتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عاجزی اختیار کرو، اگر عاجزی اختیار کرنے سے تمہاری عزت کم ہو جائے تو قیامت والے دن مجھ سے لے لینا۔ تو پلیز اللہ کے نام پہ ایک تو بیڈ روموں میں نہ گھسو، ذاتوں پہ نہ گھسو، اور عجز اختیار کرو۔ بڑا اس میں نہیں ہوتا اگلے کو چھوٹا کر کے، بڑا وہ ہوتا ہے جو ساتھ والوں کو بھی لے کے بڑا ہوتا ہے۔ تو میں فواد چودھری صاحب سے ضرور کہوں گا کہ وہ معذرت کریں اور آگے بڑھیں۔ کے پی ان کا حکومت علیحدہ ہو، لیکن کے پی ہمارا جان کا حصہ ہے، سندھ، بلوچستان، پنجاب، جی بی، آزاد کشمیر، یہ سارے ہمارے بھائی ہیں۔ اگر کوئی محسوس کرتا ہے تو فوراً معذرت کر لینی چاہیے۔ سر پاکستان ہمارا ہے، یہاں پر جہاں جو بھی جس بھی قوم کے لوگ ہوں، جس بھی رنگ نسل کے لوگ ہوں، سارے ہمارے لوگ ہیں۔ اس میں میرا خیال ہے کسی بھی قوم کے ساتھ اس طرح کی اسٹیریوٹائپس یا اس طرح کے الفاظ استعمال کرنا بالکل غلط ہے۔ لیکن محمل، یہ جو ابھی بھٹی صاحب کہہ رہے تھے کہ ہو سکتا ہے فواد چودھری صاحب اس طرح نہ کرنا چاہتے ہوں، یا ہو سکتا ہے عذرائے تفنن ان سے نکل گیا ہو، ویسے تو مذاق کے طور پہ انہوں نے بولا، لیکن اس کی وجہ کیا سمجھتی ہیں؟ کیونکہ ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ ایک ہیبٹ سی بن گئی ہے، فواد چودھری صاحب ٹویٹ کرتے ہیں تو اس میں اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، فواد چودھری صاحب ٹی وی شو میں آتے ہیں تو اس میں اس طرح کی نامناسب الفاظ، کیا وجہ ہے؟ دیکھیے علینا، بات یہ ہے کہ جو آپ کا بنیادی سوال ہے کہ کیا وہ معافی مانگیں گے، یہ تو اس کا جواب تو فواد چودھری صاحب خود ہی دے سکتے ہیں، لیکن ان کو معافی مانگنی ضرور چاہیے، کیونکہ ان کی اس بات سے وہ جس بھی سینس میں انہوں نے کی اور جس طرح سے بھی اگر ہو گئی تو اس چیز کے اوپر ان کو معذرت ضرور کرنی چاہیے، کیونکہ پشتونوں کی اس میں دل آزاری بھی ہوئی، دکھ کا بھی انہوں نے اظہار کیا۔ تو یہ جو چیز ہے میرے خیال میں، جس طرح بھٹی صاحب نے بھی جو بات کی ہے کہ معافی مانگنے سے کوئی انسان چھوٹا بڑا نہیں ہو جاتا، بلکہ ایک اچھی چیز ہوتی ہے کہ آپ اپنی غلطی ایڈمٹ کر لیں، جس کی وجہ سے اگر جو سینٹیمنٹس ہرٹ ہوئے لوگوں کے، اس کے اوپر وہ بات کر لینی چاہیے۔ جہاں تک فواد چودھری صاحب کی بات ہے، دیکھیے وہ ان کے اندر کوئی اس طرح کا وہ تعصب والے نہیں ہیں انسان، جتنا کہ ہم ان کو جانتے ہیں۔ تو یہ نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی جان بوجھ کر کسی کا، انہوں نے دل آزاری انہوں نے جان بوجھ کر کسی کی اگر کرنی چاہیے، میرا نہیں خیال کہ انہوں نے وہ کی ہوگی، لیکن جو انہوں نے بات کی ہے وہ بہت غیر مناسب ہے، بہت غیر ذمہ دار ہے، تو اس لیے اس چیز کے اوپر معذرت کر لینی چاہیے۔ اور دیکھیے جس طرح میں نے بات کی کہ ایک تو ایتھنک اور ریشل اسٹیریوٹائپنگ ہوتی ہے، ہم نے یہاں پر جینڈر اسٹیریوٹائپنگ بھی دیکھی ہے۔ آپ دیکھیں نا، خواتین کو کہا جاتا ہے مت بنو، چوڑیاں تو نہیں پہنی ہوئی، یہ اس طرح کی باتیں جب کی جاتی ہیں تو یہ جس طرح میں نے کہا مولانا فضل الرحمان کو آپ لے لیں، یہاں پر اکاؤنٹیبلٹی کی بات کریں تو سب کو ایک ہی کٹہرے میں پھر کھڑا کرنا چاہیے۔ انہوں نے تتلیاں کا لفظ استعمال کیا، لیکن محمد میں ایگزیکٹلی یہی جاننا چاہ رہی ہوں، کیونکہ فواد چودھری صاحب اطلاعات کی وزارت کے وزیر رہے ہیں، اس کو ہیڈ کرتے رہے ہیں، پھر وہ خود میڈیا سے وابستہ رہے ہیں، اینکرنگ کرتے رہے ہیں، ایک پروگرام کی تجزیہ کر رہے ہیں، تو اور جو لوگ ان کو پرسنلی بھی جانتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بڑا سوچ سمجھ کے بولتے ہیں۔ لیکن ہم نے ریسنٹلی یہ دیکھا ہے کہ ایک تلخی آتی جا رہی ہے، اس طرح کے جو بیانات ہیں اس کا ان کے انٹینسٹی بڑھتی جا رہی ہے، کیا وجہ ہے؟ کیا اس کے پیچھے جیسے نیازی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو سیاسی لیڈران ہیں وہ فورس کرے اپنے رہنماؤں کو؟
देखिए लीना, जहाँ तक सियासी बयानात की बात होती है ना, वो तो एक पार्टी पॉलिसी होती है जिसके ऊपर वो सियासी बयानात किए जाते हैं। जिस तरह मैंने कहा कि वो उन्होंने अगर रवानी में, जैसा भट्टी साहब ने भी इंडिकेट किया, बात हो जाती है, गलत बात है, बहुत गलत बात है। इसके ऊपर वो, इसीलिए मैं कह रही हूँ कि वो माजरत कर ले, इसमें कोई ऐसी वो चीज नहीं है। लेकिन एक जो ये बात आपने मौलाना फजल रहमान साहब की बात की है लीना, वो बात बिल्कुल दुरुस्त है कि मौलाना फजल रहमान जिस तरीके से पीटीआई की खवातीन के ऊपर अटैक करते हैं, यही मैं जो बात कर रही हूँ कि यहाँ पर जेंडर स्टीरियोटाइपिंग, रेशियल एथनिक स्टीरियोटाइपिंग इतनी कॉमन है कि वो जो है इस तरह की बातें करके लोग वो करते हैं। और फिर एक और चीज मैं जरूर कहूंगी अलीना, कि जब कुछ सहाफियों ने ये जो इसके ऊपर बात की, तो पीटीआई की जो खैबर पख्तूनख्वा के चंद लीडर्स हैं और उनमें से एक, उन्होंने जर्नलिस्ट को ही अटैक करना शुरू कर दिया। तो ये जो चीज होती है कि यहाँ पर अगर आपको कोई निशानदेही करे किसी चीज की कि ये है, तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं या आप इसके ऊपर क्या कहना अच्छा, अगर देखा जाए आइडियली तो मीडिया के ऊपर जो सियासी जमातें होती हैं, जो लीडरान होते हैं, जो रहनुमा होते हैं, वो तो कौमों को आपस में जोड़ते हैं, वो लोगों को आपस में जोड़ते हैं। लेकिन हम कुछ अरसे से देख रहे हैं तलखी भी इतनी बढ़ गई है और उसके ऊपर फिर मामला बढ़ते बढ़ते यहाँ तक आ गए हैं। क्या वजह समझ रहे हैं आप इसकी? देखिए, मेरे नुक्ते नज़र से तो ये सवाल रखना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि इस सवाल को रखने से का मतलब ये है कि हम उस चीज़ को रिफ्रेश करते हैं। दूसरी बात ये कि हमें बुनियादी तौर पे ज़बान पर काबू ही नहीं रहा है। बहैसियत कौम ज़बान पर काबू नहीं रहा है। आप सियासतदानों की ज़बान देख लें, आप सहाफ़ियों की ज़बान देख लें, उनके वीलॉग्स देख लें, उनके यूट्यूब पर उनकी लैंग्वेज देख लें, जिस तरह वो एड्रेस करते हैं, तो हमें ज़बान पर काबू नहीं रहा है। पहले आपसे हम गुफ्तगू करते थे, फिर तुम पर आए और अब तू पर आ गए हैं। और इस दौरान हम इस तरह की बातें करते हैं कि जिससे हमें ये शायद महसूस ही नहीं होता कि हम किसी खातून का मजाक उड़ा रहे हैं, किसी कम्युनिटी का मजाक उड़ा रहे हैं, कितनी गिरी हुई गुफ्तगू कर रहे हैं, उसका हमें अंदाज़ा ही नहीं होता। और हम उसे मजाक में दूसरा फरीक उसे मजाक में उड़ा देता है विदाउट रियलाइजिंग इसका मैसेज करोड़ों लोगों को जाता है। देखिए, हालिया तारीख में मुझे 2 वाक़यात याद है जिस पे रेजिस्टेंस आई थी विद इन द पार्टी। एक, जब सिंध असेंबली में पीपल्स पार्टी के एक MPA पिताफी ने इस तरह के रिमार्क्स पास किए थे, तो उस पर उनको मुअत्तल कर दिया गया था। और उसका मेरे नुक्ता नज़र से तो उन्हें वापस लेना ही नहीं चाहिए था, लेकिन बाद में उन्होंने माजरत कर ली वापस। दूसरा, सिंध में एक मरतबा इरफानुल्लाह मरवत साहब, जो जाम सादिक के पीरियड में एडवाइज़र थे, वो पीपल्स पार्टी में आना चाह रहे थे, तो उस पर बख्तावर भुट्टो जो थी, उन्होंने बहुत शदीद रद्द-ए-अमल का इज़हार किया पब्लिकली। तो वो उनको फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में नहीं लिया गया, क्योंकि एक बैकग्राउंड की वजह से। तो मेरा ख्याल है कि फवाद चौधरी, जिस तरह की महमल भी कह रही थी, हम सब एक्सपेक्ट करते हैं कि कम से कम कुछ लीडर्स, अपने शीरी मज़ारी को देखा है, बाद औक़ात उनका जो रिएक्शन आता है, अगर उनकी पार्टी के कुछ लोग जो है दूसरी पार्टी की ख़वातीन के हवाले से कोई बात करते हैं, या वीज़ा-वी जिस तरह एक मरतबा ख्वाजा आसिफ साहब ने शीरी मज़ारी के हवाले से बहुत ही जो है डेरोगेटरी रिमार्क्स पास किए थे, उस पर रद्द-ए-अमल आता है। मेरा ख्याल है पार्टीज के अंदर जो दीगर MNAs वगैरह हैं, उनको अपने लीडर्स को ये फोर्स करना चाहिए, उनको स्ट्रेस करना चाहिए कि आप इन चीज़ों पर कार्रवाई करें, एक्शन लें। मेरा ख्याल है इमरान खान साहब को नोटिस लेना चाहिए था इस चीज़ का। फवाद चौधरी को खुद रियलाइज करना चाहिए, और फवाद चौधरी बहुत पॉलिटिकल आदमी हैं, सियासी आदमी हैं, उनसे हम ये एक्सपेक्ट नहीं करते कि वो इस तरह की गुफ्तगू करें, लेकिन वो शायद झेलम के लाड हैं, इसलिए वो इस तरह की गुफ्तगू करते हैं। मेरा ख्याल है उन्हें अवॉइड करना चाहिए और फौरी तौर पे माजरत करनी चाहिए। करेंगे नहीं करेंगे कह नहीं सकता। ठीक है, बड़ी ज़बरदस्त बात की आपने मज़हर अब्बास साहब। और एक बात जो आई थिंक यूनानिमसली सबके लिए मैसेज जाता है कि शायद जाने अनजाने में हम सब सोशल मीडिया का दौर है, या बड़ी स्लैंग अल्फाज इस्तेमाल करने शुरू हो गए हैं, और ख़ास तौर पर इस तरह के जो जुमले होते हैं, इस तरह की जो बात होती है, उसकी हसासियत को भूल गए हैं इन सब में। तो हमें दोबारा से याद करने की भी ज़रूरत है कि किस तरह से हमारे अल्फाज, हमारे जुमले किसी को तकलीफ दे सकते हैं। इस पर मोहतात होने की ज़रूरत है। एक छोटी सी ब्रेक जी, दूसरे सवाल के साथ हाजिर होते हैं।
ब्रेक के बाद खुशामदीद। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाया, खासकर वो जो ऑडियो लीक हुई है इमरान खान की साइफर से मुतल्लिक उसको, और उससे नतीजा अखज़ करते हुए वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कहा कि साइफर के मामले में कौम से बदतरीन बददियानती की इमरान खान ने। इमरान खान सर से पाँव तक फ्रॉडिया है और कहा कि रियासत पाकिस्तान के खिलाफ गद्दारी की साजिश इमरान खान ने की, इस पर हम कार्रवाई भी कर रहे हैं। लेकिन सवाल यहाँ पर उठता है कि क्या वज़ीर आज़म का एक सियासी जमात के लीडर को गद्दार करार देना दुरुस्त है, हाँ या नहीं, के ऑप्शन है हमारे तज्जियाकारों के पास। इरशाद भट्टी साहब। मैडम शेख, सबसे पहले तो साइफर बड़ा अजीब सा है कि मिनरल वाटर की 2000 बोतलें भी चोरी हो गई और साइफर भी चोरी हो गया, और उस पर मरियम नवाज साहबा बड़ा अजीब व गरीब कि अब दूसरे मुल्क के जो ममालिक हैं ना वो हमें नहीं भेजते साइफर, डरते हैं कि पता नहीं इन साइफर के क्या मिनट्स बना दिए जाएंगे। भाई मरियम और नवाज साहबा आपका कहाँ चिट्टा है, काला नहीं है चिट्टा है। भाई साइफर हमारे सफ़ीर भिजवाते हैं मरियम साहबा, और वो कोड वर्ड में भिजवाते हैं और दूसरे मुल्कों से उनका कोई तल्लक नहीं होता। लेकिन खैर बात सवाल पे आता हूँ। आज इमरान खान साहब गद्दार हो गए हैं, मुल्क दुश्मन हो गए हैं। ये बताइए कि ये जो हमारे वज़ीर आज़म हैं, ये इन्होंने किस बुनियाद पर इमरान खान को गद्दार कह रहे हैं? ये किसी फोरम पर साबित हो चुका है, कोई मुकदमा चला है और उस मुकदमे का ये फैसला आया है कि इमरान खान साहब गद्दार हो गए हैं? मैडम शेख, मुझे खुद उनकी ऑडियोज़ जो इमरान खान साहब की हैं, लेट्स प्ले इट से इतराज़ है। मुझे इनके जो बयान है कि मुल्क 3 टुकड़े हो जाएगा, न्यूक्लियर वापस और फ़ौज तबाह, और मीर जाफ़र मीर सादक की लंबी गर्दान, और मुझे इतराज़ है शौकत तरीन साहब की ऑडियो की IMF के हवाले से भी, और साबिक़ खातून अव्वल साहिबा की भी ऑडियो जो आई थी एक गद्दारी वाली जो थी। लेकिन इसका क्या मतलब है? ये सारे गद्दार हैं, मुल्क दुश्मन है यानी यहाँ तो वैसे एक हैरत की बात है मैडम शेख कि हमने कायदे आज़म फातिमा जना को भी नहीं बख्शा, मगर पिछले 50 सालों में 1-2 को निकालकर सारों को हमने गद्दार बनाया है वक्तन फवक्तन। बस गद्दारों की लिस्ट बदल जाती है। कल तक मुस्लिम लीग वाले पीपल्स पार्टी को मुल्क दुश्मन कह रहे थे, और पीपल्स पार्टी वाले मुस्लिम लीग को गद्दार कह रहे थे, और आज दोनों इक़्तिदार में, दोनों मुहिब्बे वतन हैं, आज दोनों मिलकर इमरान खान को गद्दार कह रहे हैं। ना करें ये गद्दारी की फैक्ट्रियां बंद करें, मुसलमान काफिर वाली फैक्ट्रियां बंद करें, मुकदमा करें। आपको इतराज़ है, उस मुकदमे का जो फैसला आता है वो कबूल करें, ये ना करें प्लीज। आप कितने गद्दार, किस किस को गद्दार, या क्या आप आर्टिकल 6 तो गद्दार तो अच्छा, फलाना तो आप फलाना इसको दीगर ऑडियो से मिला रहे हैं और फिर बाकी सारी चीजों से भी मिला रहे हैं। लेकिन आज जो वजीर आजम ने इसकी वजाहत दी और फिर नून लीग भी वाजे करती है इसको, वो ये कहते हैं कि जी क्योंकि इसमें पाकिस्तान मुबैना तौर पर मुतासिर हो सकता है और दीगर ममालिक से पाकिस्तान के ताल्लुकात का सवाल है, इसलिए हम इस चीज के ऊपर एम्फसाइज कर रहे हैं कि ये किस तरह से गद्दारी बनती है। न्याजी साहब, आपकी इस पे क्या राय? मैडम शेख, कल नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी यही कहा जा रहा था कि पाकिस्तान मुतासर हुआ है उनके कुछ बयानात से, उनके कुछ कलमात से, उनकी कुछ चीजों से। तो वो क्या वो गद्दार है नवाज शरीफ साहब? नहीं है गद्दार भाई, मुकदमा चलाओ। भट्टी साहब, आपका पॉइंट आ गया, मेरे पास टाइम बड़ा कम है, मुझे सबका पॉइंट शामिल करना है। न्याजी साहब देखिए जी, पहली बात तो है कि साइफर जो है हर उस चीज को कहते हैं जो क्रिप्टिक नोट्स होते हैं, और ये हुकूमतों और हुकूमतों के दरमियान भी होते हैं। नॉर्मली ये जो है पाकिस्तान में ज्यादा मैसिव यूज बेसिस करती हैं, ये क्रिप्टिक नोट्स होते हैं जिनको डिसाइफर किया जाता है जब आते हैं, और उनकी लैंग्वेज एक खास लैंग्वेज होती है जो कि इवन किसी मुल्क ने, सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान के हेड ऑफ स्टेट को कोई खुफिया पैगाम पहुंचाना है तो भी साइफर होगा या क्रिप्टिक नोट होगा। और चुनाचे ये जो है ना, जो हमने एक बात सुनी है तो मैंने देखा पाकिस्तान के अंदर हुआ एंड क्राई है कि जैसे, और मरियम ने ज़ाहिर है वो यही कहना चाहती होगी कि सफीर भी नहीं भेजेंगे, वट एवर कहना चाहती है, लेकिन दोनों मतलब इसके सही हैं कि मुल्क भी नहीं भेजेंगे और सफीर भी नहीं भेजेंगे, या मुल्क भेजेंगे और सफीर नहीं भेजेंगे। बाकी देखे जी, इमरान खान साहब, मुझे ये नहीं पता कि गद्दारी क्या होती है और नहीं लगाना चाहिए इस तरह के फतवे, लेकिन मैं उसको क्या कहूंगा कि जब एक मुल्क जो है वो बिल्कुल एक वेंटिलेटर पे पड़ा है, जिसको उनका अपना वजीर कह चुका है कि मुल्क वेंटिलेटर पे, जब इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे, और उस वेंटिलेटर वाले मुल्क को, IMF को आप पहले तो इतने आप अच्छे हैं कि पूरी लेजिस्लेशन करते हैं और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को IMF के हवाले कर देते हैं,
اور 3-4 ہفتے بعد آپ IMF کے ساتھ سارا معاہدہ کینسل کر دیتے ہیں, 10 روپے پیٹرول کم کر دیتے ہیں. پھر جب حکومت چینج ہوتی ہے تو شوکت ترین صاحب کی ایک آڈیو آتی ہے اور وہی کہتے ہیں کہ یہ اتنے بڑے کرائمز ہیں کہ اگر ریاست پاکستان کے خیال کے ساتھ جو آپ کی ماں ہے اس کے ساتھ یہ مجرمانہ فیل آپ کر رہے ہیں, اس کو نام آپ کوئی دے دیں, حمولتی دے دیں, غداری دے دیں, اس کو ویسے کہہ دیں جی کہ ایک جو سلپ آف ٹنگ ہے کہ وہ آپ سارے اپنے وزرائے خارجہ کو کہیں کہ IMF کو فوراً کہ کیا ہے جی کہ IMF نے اگر معاہدہ ہو گیا تو یہ نہ ہو کہ پاکستان چل پڑے. پھر آپ سمجھتے ہیں کہ ٹیکنیکلی غداری کے اس طرح سے الزام لگنے تو نہیں چاہیے, لیکن خان صاحب اور ان کی پارٹی نے جو کیا ہے وہ اس سے کم بھی نہیں ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر وزیر اعظم پاکستان یہ کہہ رہے ہیں تو درست ہے بے نظیر. میں یہ علینا اگر آپ اجازت دیں تو میں تھوڑی چھوٹی سی ایک بات کہنا چاہتی ہوں پچھلے سوال کے بارے میں. اگر فواد چودھری صاحب کو لگتا کہ ان سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو وہ اب تک معافی مانگ چکے ہوتے. صبح سے لوگ ان کو سوشل میڈیا پہ ٹیگ کر رہے ہیں, صبح سے وائرل ہوئی ہوئی ہے ویڈیو, تو ابھی تک وہ مانگ چکے ہوتے لیکن انہوں نے ابھی تک معافی نہیں مانگی. تو میری ایکسپیکٹیشنز تھی کہ وہ اسی قسم کی بات کر سکتے ہیں کیونکہ وہ پہلے بھی کر چکے ہیں اس قسم کی باتیں, اور ہم نے بہت سی مثالیں دی ہیں شو پہ. جہاں تک یہ غداری کی بات ہے, دیکھیں بالکل نہیں ہونا چاہیے, اس قسم کے غداری کے پرچے نہیں ہونے چاہیے, اس قسم کے غداری کے الزام نہیں لگانے چاہیے. جو عمران خان صاحب نے بات کی اس آڈیو میں وہ نہیں کرنی چاہیے تھی, وہ غلط تھی, لیکن غیر قانونی تو نہیں ہے. یا آپ کس قسم کا یا کیسے غداری کا پرچہ بنائیں گے؟ یہاں پہ میرا خیال سے اب کوئی سیاستدان رہ ہی نہیں گیا جس پہ غداری کا لیبل ابھی تک نہیں لگا. دیکھیں زیادہ بڑا ایشو کیا ہے اور جس پہ زیادہ بات ہونی چاہیے وہ یہی ہے کہ پی ایم ہاؤس ایک مذاق بن کے رہ گیا ہے. ہر چیز وہاں سے لیک ہو رہی ہے, کبھی سائفر کی کاپی غائب ہو جاتی ہے, پی ایم کی اپنی سائفر کی کاپی غائب ہو جاتی ہے, اس کے بعد آڈیوز لیک ہو رہی ہیں, اس کے بعد ڈیٹا ہیک ہو رہا ہے. عمران خان صاحب نے کہا کہ ان کی جو بات ہوئی اعظم خان سے وہ فون پہ ہوئی, اس کا مطلب کہ وہ فون کال جو تھی وہ بھی ریکارڈ ہوئی تھی. تو یہاں پہ ذمہ داری کس کی ہے؟ سیکیورٹی پی ایم ہاؤس کی کس کی ہے, کس کی ذمہ داری ہے؟ انٹیلیجنس ایجنسیز کدھر ہے؟ تو میں تو کہوں گی علینا ہیڈ شوڈ رول. یہاں پہ تو آپ کو صحیح قسم کی تحقیقات ہونی چاہیے اور پتہ لگانا چاہیے اور کسی نہ کسی پہ ذمہ داری فکس کرنی چاہیے کہ یہ کیسے ہو گیا. یہاں پہ ہمارے ملک میں آپ رائٹ آف انفارمیشن ایکٹ میں جا کے کوئی وومن ایکشن فورم نے اس دن انفارمیشن مانگی کہ بتائیں کہ ہمارے جو سینئر آرمی افسران ہیں اور جو ججز ہیں ان کے پرکس اور الاؤنسز اور سیلری کیا ہے, تو ان کو جواب آیا یہ سینسٹیو انفارمیشن ہے, ہم نہیں دے سکتے. لیکن پی ایم ہاؤس میں کیا ہو رہا ہے سب کو, پورے ملک کو پتہ ہے, پوری دنیا کو پتہ ہے. تو بالکل یہ تو بہت اسٹرکٹ ایکشن لینا چاہیے اور یہ زیادہ بڑا ایشو ہے بجائے اس کے کہ آپ غداری کے پرچے بنائے سیاستدانوں پہ. مظہر عباس صاحب. نہیں بالکل, دیکھیے آج ہم نیا پارلیمانی سال شروع ہوا ہے اور پارلیمنٹ ہاؤس کا جو حال تھا کہ 50 ممبرز بیٹھے تھے, صدر خطاب کر رہے تھے ارسپیکٹو کہ صدر کون ہے. لیکن پارلیمانی سال کا جب آغاز ہوتا ہے تو آپ صدر مملکت خطاب کرتے ہیں, وہ کوئی بھی صدر ہو, شوٹنگ وغیرہ بھی سب چیزیں ہوتی ہیں, اور اسی میں نظر آتا ہے ہمیں کہ فورن ڈگنیٹریز بھی بیٹھے ہیں, ان کے سامنے ہم اپنے آپ کو مذاق بناتے ہیں. لیکن اس سے اس کا تعلق کیا ہے, جو میں یہ آپ کے سوال کا جواب, ہم پچھلے 75 سال سے ذرا غداروں کی لسٹ اٹھا لیں اور سو کالڈ محب وطن کی لسٹ اٹھا لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جن کو ہم غدار کہتے رہے ہیں وہ دراصل محب وطن تھے, اور جن کو محب وطن کا ٹیگ ہم لگاتے رہے ہیں اور یا وہ اپنے آپ کے دعوے دار ہیں, ان پر کوسچن مارک ہے. غداری ہم آرٹیکل 6 کو ہی نہیں سمجھتے. ہمارے یہاں جس پولیٹیشین کا خیال آتا ہے وہ کہتا ہے اس پر آرٹیکل 6 لگا دو. آرٹیکل 6 کو جب تک آپ پولیٹیشینز نہیں سمجھیں آرٹیکل 6 کو, حیرانگی ہوتی ہے کہ یہ آرٹیکل 6 لاگو ہوتا ہے. کیسے لاگو ہوتا ہے؟ اسپیسیفک کلوز ہے اس کی کہ آئین کو توڑنے, کیا آئین کو توڑنا, آئین کو سسپینڈ کرنا, اس کو اٹھا کے ایک سائڈ میں رکھ دینا, یہ ساری چیزیں موجود ہیں. یہ آپ نے بڑی زبردست بات کی ہے مظہر عباس صاحب. یہ میں محمل کی طرف لے کے جانا چاہوں گی کیونکہ اکثر جب نون لیگ یا پھر پی ڈی ایم اتحاد کی باتیں سنیں تو وہ یہی کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اپنے حلف سے پاسداری نہیں کی. انہوں نے حلف لیا تھا کہ وہ پاکستان کے انٹرسٹ کو مقدم رکھیں گے, لیکن انہوں نے وزارت عظمیٰ پہ بیٹھتے ہوئے یہ نہیں کیا.
देखिए रीना, पहले तो बुनियादी सवाल पे आ जाएं कि ये क्या बयान दुरुस्त है। बिल्कुल नहीं दुरुस्त, क्योंकि ये हम पहले भी ये बात कर चुके हैं कि गद्दारी के सर्टिफिकेट्स और लेबल्स जो है हमें ये किसी को एक दूसरे को नहीं देने चाहिए। इसके ऊपर ठीक है आप तहकीकात करें, सब कुछ करें। जो बड़ी एक अनफॉर्चुनेट चीज़ इस पूरी साजिश से, इसको गद्दारी के साथ लिंक करना तो ये वो सही नहीं कर रहे, लेकिन जो एक चीज़ बहुत डेंजरस हो रही है हमारी सियासत के अंदर वो ये है कि किस तरीके से एक तो ये झूठा बयानिया तो बनाया ही और उसके साथ खेला भी गया इमरान खान साहब की तरफ से, लेकिन उसके बाद जो अपोनेंट्स के ऊपर जिस किस्म के अटैक मजहब कार्ड इस्तेमाल करके हुए हैं, मैं इस चीज़ को दोबारा इसलिए दोहरा रही हूँ क्योंकि जिस किस्म के वो फतवे लगाए जाते हैं कि हक और बातिल की जंग है, आखिरत में सवाल होंगे और ये दोज़ख और जन्नत की बात है और शिर्क और ये सारी जिहाद और ये जो सारी बातें होती है ना, ये बड़ी डेंजरस इसकी अंडरटोन होती है। ये बड़ी डेंजरस बात होती है कि आपने एक चीज़ आपको पता था कि वो सही नहीं है, आपने एक झूठ पे मबनी जो चीज थी उसको आपने एक साजिश और फॉरेन कॉन्स्पिरेसी बना दिया। वो सबके सामने आ भी गया। एनएससी की मीटिंग्स अलग हैं, उनकी प्रेस रिलीज अलग है, DGISPR ने भी बात की थी, अब ऑडियो भी आ गया, उससे समझ आ गई। लेकिन उसके बाद आपने इतना खतरनाक है अपने अपोनेंट्स को। देखिए ये सियासत नहीं है, आप सियासत करें, ये सियासत नहीं है, ये बहुत एक खतरनाक चीज है। और ये गद्दारी के सर्टिफिकेट्स भी, ये भी सियासत नहीं है, ये भी नहीं करने चाहिए, ये भी गलत है। ठीक है जी, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।